लगने लग जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई हो कि आप सब ठीक होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह पाक का शुक्र है। और जितने मेरे बहन भाई हैं सब वो भी ठीक होंगे। उम्मीद है कि अल्लाह पाक सबको ठीक रखे। ये जो हमने कल कड़ी बनाई थी, इससे मैं सुबह का नाश्ता कर रही हूँ। बच्चों ने कर लिया था, बच्चों की प्लेट में ही कर रही हूँ। बच्चों ने बचा दी थी, मैंने कहा चलो इधर बैठ के ही ना खा लेती हूँ। पराठा था, पराठा बस ले लिया, तो मैंने कहा कड़ी ले लेती हूँ क्योंकि एक रोटी खानी है, खा के ना तो फिर अच्छा कड़ी के साथ मज़ेदार बनी थी, अच्छी बनी थी बस ना। तो पकौड़े ख़त्म हो गए, अल्लाह पाक खैर करे, कोई बात नहीं। तो इधर बर्तन धो रही थी, बर्तन मेरे काफ़ी सारे थे। आज की रूटीन तो बस ना इसी तरह बस घर की थोड़ी बहुत ही सफाइयों में गुजर गई या थोड़े बहुत छोटे कामों में। इसी तरह अल्लाह पाक खैर करे। आज बस मैंने कहा कि पहले दोपहर को न शाम को बर्तन धोती हूँ। आज मेरा मूड था कि चलो बर्तन धो लेती हूँ क्योंकि अक्सर शाम हो जाती है। आज जुमेरात भी है, मैंने कहा देखती हूँ, देखूँगी। फिर मैंने अच्छा जी इधर बर्तन धो रही थी, एक ही दिमाग में सोच थी कि पता नहीं कब कोई अपना बनेगा कब कोई गैर बनेगा, ये समझ ही नहीं आ रही। जो अपने होते हैं वो भी कभी कभार गैर लगने लग जाते हैं। इधर ना एक बात थी इतनी दिल पे लगी ना कि वो बस ना अल्लाह पाक खैर करे। होता ये है कि ना इंसान जिसको भी कहते हैं ना कि ये मेरा अपना है, तो वही कभी कभार इंसान को ना ठोकर लगा लेता है। वो हालांकि खून का रिश्ता होता है, कोई गैर नहीं होता। बस ये है। इधर तो मैं चाय बना रही थी, अल्लाह पाक खैर करे, मैंने कहा चाय बना लेती हूँ। चाय बना के तो मैं पीने लगी थी, दूध नहीं था। फिर दूध 1 किलो लेते हैं, वो इतना पतला होता है, उसमें से आप लोगों को पता है 2 बिल्ली हैं उनको भी डालना होता है। फिर मीरब को एक बार चाय, फिर मैं क्या करती हूँ आतिफ़ की चाय के लिए रख लेती हूँ। आतिफ़ भी अब चाय पीना छोड़ गया। जिस दिन का दूध नहीं आता कहता ये बस ना अच्छा दूध नहीं है। तो इधर से लेते हैं 1 किलो, तो लेकिन उससे बहुत कम गुजारा होता है। लेकिन इधर मेरे सर में इतनी पेन हो रही थी ना, यकीन करो कि हद से भी ज़्यादा। तो मैंने कहा पहले मैं चाय पीऊँगी फिर और कोई काम करूँगी। पहले चाय पी लूँगी ना तो थोड़ा सा रेस्ट, सुकून सा मिल जाएगा। अल्लाह पाक खैर करे। इधर चाय क्या कावा ही था, जब देखा तो इतना दिल ख़राब हो। ये जो चावल है, महरोज़ चावल छोले लेके आया था, इसने नाश्ता नहीं किया था। पराठे कहता मम्मा चेक करो चेक करो। मैंने कहा मैंने नहीं करना, ज़बरदस्ती मेरे मुंह में डाल रहा था। मैंने कहा अच्छा चलो बच्चा खुश हो जाए, मैं खा लेती हूँ इधर। तो इधर सवैयाँ पड़ी हुई थी। मीरब तो कह रही थी मुझे दूध वाली बना के दो। मैंने कहा दूध तो नहीं है, अल्लाह की बंदी, दूध हो तो फिर कमी किस चीज़ की, अल्लाह का शुक्र है। तो ये सवैयाँ बड़ी पुरानी पड़ी हुई थी मेरे पास, तो मैंने कहा आज इसको बना के देखती हूँ, पता नहीं अच्छी भी बनेगी या नहीं। चलो ये है कि बना देती हूँ, खानी होगी तो खा लेंगे, अच्छी बनेंगी तो। लेकिन जब मैंने बनाई तो यकीन करो बच्चों ने खा ली थी, थोड़ी सी पड़ी थी, बनी थोड़ी सी थी, 1 प्लेट से भी कम। तो लेकिन जैसे ही मैंने खाई यकीन करो इतनी यमी थी, इतनी मज़ेदार थी ना। इधर ज़ैनब से मैंने हलफ मांगी हुई थी, मैंने कहा आप जो मेरी चाय उधर पड़ी हुई थी, मैंने कहा चाय बाद में पीती हूँ, तो मैंने सलफ भी साफ़ कर ली, सारे कम चाय उधर की उधर ही पड़ी है। अल्लाह पाक खैर करे। मैंने कहा अच्छा, तो ऐसे होता है, चाय बना लेती हूँ बड़े शौक़ से कभी कभार ना। तो इधर चीनी जो डब्बे में डाली हुई थी, मैंने कहा इधर से चीनी हम लेते हैं पहले। तो चीनी मैंने कुछ ज़्यादा ही ले ली थी, हालांकि डलनी भी कम थी। तो इधर मीरा ज़ैनब ने लगता डाल दी थी। इधर मैं ज़ैनब से थोड़ी थोड़ी नाराज़ थी। मैंने कहा मैंने आज आपसे कुछ नहीं बनवाना, क्योंकि मीरा रो रही थी, कहती मुझे झूले दे दो। इसको बोला तो कहती मैंने झूले नहीं देने मम्मा, खुद झूले दे, मैं सवैयाँ बनाऊँ। मैंने कहा अच्छा ज़ैनब ये अच्छा नहीं कर रही आप। तो इधर देखो सवैयाँ ना इतनी अच्छी लग रही थी। इधर मैंने चने भगो के रखे हुए थे, मैंने कहा चलो चने ना आज
ادھر میں ریکارڈ کر رہی تھی تو جب تک نا وہ میرا چھوٹا بیٹا جو ہے وہ پڑھ کے آ گیا تھا سپارہ، پھر مجھے دروازہ کھولنا پڑا، ہوتا ہے ایسا ہی ہے۔ تو بس اللہ پاک خیر کرے۔ یہ کیا ہوا کہ نا وہ ٹیچر آئی تھی، ٹیچر حلوہ دے کے گئی تھی، کہتی مزیدار بنایا، بچوں کو دے دو، بچے کھا لیں گے۔ میں نے کہا اچھا۔ ادھر میرب رو رہی ہے، میرب کہتی میں نے سویاں نہیں کھانی تو مجھے دو، پانی میں جامہ شری ڈال کے دے دو، یا پانی ایسے ہی نہ ٹھنڈا فیڈر میں ڈال کے دے دو۔ یہ دیکھو یہ سویاں کھائیں، اتنی مزے کی بنی نا، دیکھنے میں جو چیز اچھی نہیں ہوتی نا، میں کہتی وہ کھانے میں بڑی کبھی کبھار ٹیسٹ ہوتی ہے اور مزیدار ہوتی ہے۔ یہ اچھی بنی تھی ماشاءاللہ۔ اچھا جی، میں ادھر بیٹھ گئی ہوں تو میں نے کہا تھا میں آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے لائیو پہ آتی ہوں۔ لائیو پہ آپ لوگ کوئی بھی نہیں آئے، بہت برا ہوا میرے ساتھ۔ تو دروازہ بند کر کے بچوں کو روم میں بٹھا کے ادھر آلو کاٹ رہی ہوں۔ پہلے میں نے کہا تھا میں سالن بنا لیتی ہوں، لیکن سالن بنانے کا موڈ نہیں ہے، تو میں نے کہا اور سالن بناؤں گی پھر روٹیاں بھی بناؤں گی، کافی ٹائم لگ جائے گا، بہت دیر ہو جائے گی۔ اس سے بہتر ہے میں پکوڑے بنا لیتی ہوں، بچے کھائیں گے اور سو جائیں گے۔ بچے کہتے ہیں ہم نے تھوڑی دیر پہلے کھائی تھی، شکر ہے اللہ کا، لیکن اب جو ہے اب ہم روٹی نہیں کھائیں گے، تو اب جو ہے اب ہم کھائیں گے پکوڑے۔ ایسے کر کے ہیں رتن آنکھوں میں جا رہی ہے، لیکن دروازہ بھی بند ہے، پنکھا میں نے ایسا کیا تھا، اب اور سلو کر لیتے ہیں، تیز کر لیتے ہیں تھوڑا سا۔ کیا یار زندگی ہے۔ آج اچھا موڈ تھا، میں نے کہا لائیو پہ آؤ گے چلو تھوڑا سا، لیکن آپ لوگ نہیں آئے۔ یہ میں ویڈیو بنا رہی ہوں، میں نے ویسے لائیو بھی 10 منٹ کی اپلوڈ کی ہے، وہ جا کے دیکھنی ہے آپ لوگوں نے، اس پہ تو کوئی بھی نہیں آیا۔ پھر میں نے کھاتی ہوں آلو جو پیاز کاٹ رہی ہوں، میں روز والے آج گئے ہوں اسپارہ، کافی دیر ہو گئی ہے، لیکن پتہ نہیں کب آئیں گے، اللہ پاک بہتر کرنے والا ہے، دکھا دوں۔ بس ایک پیاز رہ گیا، چلو وہ بھی کاٹ لیتی ہوں، ساتھ ساتھ باتیں شیئر کر لیتی ہوں۔ اچھا جی، ادھر میں نے سب کے لیے جلیبیاں دے دی تھی، اپنے ہمسایوں کے گھر، ٹیچر کے گھر، اور اپنے دوسرے ہمسایوں کے لیے بھی ڈال کے رکھ لی تھی۔ اللہ پاک خیر کرے۔ آج کا ولاگ اتنا ہی ہے، ولاگ اچھا لگا ہو تو لائک شیئر کامنٹ کر دینا۔ ملیں گے صبح انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ۔ وہ جو میں نے پیچھے تھوڑی سی ویڈیو لگائی ہے، اس دن میں جس دن لائیو بیٹھی ہوئی تھی وہ بنائی تھی، لیکن میں نے اپلوڈ نہیں کی، میں نے کہا چلو آج اپلوڈ کر دیتی ہوں۔ بس ایسے ہنسی مذاق، اس دن موڈ اچھا تھا تو بنا رہی تھی، بس نا کبھی کبھار موڈ اچھا ہوتا ہے، اللہ پاک کا شکر ہے، آج بھی طبیعت بالکل ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے، جتنا شکر ادا کروں۔ اوکے بھائی، اللہ حافظ۔